मर्द कहते हैं हम कमा कमा कर थक गए हैं, हमारी कमर झुक गई है, और औरत कहती है हम बचा बचा कर थक गए हैं, हमने अपनी हज़ारों ख्वाहिशों को कुर्बान कर दिया है। तो ऐसे हालात में कौन सी ऐसी बातें हैं जो हमारे बजट को डिस्टर्ब करती हैं, हमारे बजट को चुपके चुपके खा जाती हैं। आज बात करेंगे उन सब बातों पर, मेरे साथ रहिएगा। अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी प्यारी बहनें, कैसी हैं आप सब। होप सो कि आप जहाँ भी होंगी खुश होंगी, आबाद होंगी। अल्लाह पाक हम सब के लिए आसानियाँ करे और हम सबको खुश रखे। तो ये मेरे ग्रॉसरी की रूटीन का व्लॉग था, जुम्मा वाले दिन था, और बस हफ्ते वाले दिन मैं व्लॉग अपलोड नहीं कर सकी क्योंकि मेरे पास डेटा नहीं था, तो इस वजह से मैंने व्लॉग भी अपलोड नहीं मेरा हुआ। तो आज फिर मैंने सोचा कि मैं आज जल्दी जल्दी वॉइस ओवर करूँगी और मैं अपना व्लॉग आपको अपलोड करूँगी। तो आज हम बात करेंगे ना वो बजट की, वो बातें जो हमारे पैसे को भी खा जाती हैं, हमारा बजट भी तबाह कर देती हैं, और हमारे घर में बाज़ औक़ात मुफ्त की जो ना वो लड़ाइयाँ भी पैदा हो जाती हैं और इख्तिलाफ़ राय भी पैदा हो जाता है मियाँ बीवी का अक्सर औक़ात। तो ये बातें कौन सी होती हैं, इनमें मैं आपके साथ शेयर करूँगी थोड़ा सा आगे चलकर। लेकिन ये थोड़ी सी लेज़ीनेस और केयरलेसनेस की वजह से ना हमारा पैसा जो होता है ना वो हमारा डबल भी खर्च हो जाता है, और हमारा जो काम जो होता है ना वो भी नहीं होता, हमारा बजट भी ख़राब हो जाता है। तो सबसे पहली बात ये होती है ना कि हम लोग डेटा का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, मोबाइल का बेजा इस्तेमाल करते हैं। अच्छा, पिछले दिनों जब मैंने नए नए यूट्यूब भी सीखना शुरू किया था, तो मेरे साथ ये हुआ था कि मेरे पास उस वक्त इतने ज़्यादा पैसे नहीं थे कि मैं अपनी जो पॉकेट मनी है उसमें से, तो मैंने बड़ी मुश्किल से अपनी पॉकेट मनी गिन चुन कर 2000 का पैकेज लगवाया था। और यकीन माने वो 2000 का पैकेज मैंने सिर्फ 10 दिनों में ख़त्म कर दिया था। हालांकि मेरा वो मंथली पैकेज था और बड़ा अच्छा उसमें मुझे ऑफर थी, यानी बहुत अच्छा, मैं पूरा महीना खुलकर भी इस्तेमाल करती ना हो सकता, लेकिन मैंने उसको 10 दिनों में ख़त्म कर दिया था। ना दिन देखा ना रात, बच्चों ने भी लिया और मैंने बड़ी आसानी से वो ख़त्म कर दिया। मैं बड़ी परेशान हुई कि मेरा ये महीने का पैकेज जो ना ये हफ़्ते में ख़त्म हो गया। तो इसी तरह हम लोग पैकेज लगवा लेते हैं और हम लोग डेटा का बेजा इस्तेमाल करते हैं, और उस डेटा की वजह से ना हमारी जो जेब है ना वो चुपके चुपके खाली भी होती रहती, और हमारा माइंड सेट अब ऐसा बन गया है कि पैकेज ना होना तो हमारा मोबाइल को देखने का भी दिल नहीं करता। खैर आजकल तो वाईफाई आ गया, लेकिन वाईफाई भी मेरे हिसाब से जितना ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं ना फिर बिल भी उस हिसाब से ज़्यादा ही आता है। तो कोशिश किया करें ना अपने मोबाइल का अननेसेसरी यूज़, और ऐसे मोबाइल में ऐप्स मत डाउनलोड किया करें जिसमें हम वो पैसा मांगती हैं हमसे, या हमारी जेब खाली हो जाए। क्योंकि बाद में फिर जब सोचता है ना इंसान अकेले में बैठ कर, तो इस चीज़ का बड़ा ही दुख होता है, और ये चीज़ें हमारे बजट को आहिस्ता आहिस्ता ख़राब भी कर देती हैं और पैसा भी हमारा वेस्ट हो जाता है। तो अपने आपकी रूटीन को ऐसे सेट किया करें कि आपका जो मंथली बजट है या आपका जो वाईफाई है उसका बिल आपका बिल्कुल मुनासिब रहे, और आपका जो बजट है वो डिस्टर्ब ना हो। दूसरी सबसे बड़ी बात ये होती है ना कि मेडिसिन का वेस्ट कर देते हैं हम अक्सर औकात। हमारी औरतों की आदत होती है कि हम एक जगह से दवाई लाते हैं, हमें आराम नहीं आता, हम दूसरे डॉक्टर के पास भाग जाते हैं, उधर से आराम नहीं आता, फिर तीसरे डॉक्टर के पास, और हम उस दवा को जो हमारा पूरा फार्मूला होता है या पूरा कोर्स जो होता है हमारा हफ्ते का होता है, 10 दिन का होता है, 5 दिन का होता है, 3 दिन का होता है, हम उसको पूरा करते नहीं। बस 2 टाइम दवा खाई, 2 बच्चों को दी, आराम ना आया, जी ये दवा तो अच्छी नहीं है, ये मेडिसिन अच्छी नहीं है, नेक्स्ट डॉक्टर के पास चले जाते हैं। और इस तरह हमारी थोड़ी सी केयरलेसनेस की वजह से और लेजीनेस की वजह से ना हमारा जो पैसा होता है ना वो हमारा डबल खर्च हो जाता है, डबल या ट्रिपल भी बाज़ औक़ात खर्च हो जाता है, और ट्रीटमेंट भी हमारी पूरी नहीं होती। और मैंने बहुत सारे ऐसे लोग देखे हैं जिनके घर देखे ना तो मेडिसिन का ऐसा अंबार लगा हुआ होता है कि ऐसे लगता है सब पूरा मेडिकल स्टोर इधर खुला हुआ है, लेकिन उनका रोना देखेंगे जी हमने ये भी दवा खाई, हमें आराम नहीं आया, ये भी खाई, आराम नहीं आया, और पूरी हम उन्होंने एक दवाई भी खाई भी नहीं होती। जो लोग जिनके पास अल्लाह ताला का दिया हुआ बहुत कुछ है वो तो ऐसे चौंचले कर सकते हैं, लेकिन हम जैसे जो मिडिल क्लास लोग हैं ना, और वो उसको संभाल संभाल कर चीज़ें रखते हैं और इस्तेमाल करते हैं। और मैं तो अक्सर औक़ात बच्चों की चीज़ें घर में रह आती हूँ, जो दवाइयाँ होती हैं और जब जो छोटी छोटी टोटके होते हैं ना वो उनके साथ कर कर के बच्चों को डील करती हूँ, और अल्लाह का शुक्र है कि बच्चों को आराम भी आ जाता है। कोशिश किया करें ना कि अपने बच्चों को बहुत ज़्यादा मेडिकल दवाओं पे भी ना हिलाया करें, उनको देसी टोटकों की तरफ लाया करें, क्योंकि ये अगर फ़ायदा नहीं देते तो नुकसान भी बिल्कुल भी नहीं देते। और तीसरी बात ये होती है ना कि बेवजह दावतें और बेवजह खाना जो होता है ना ये हमारे बजट को तबाह कर देता है। मेहमान तो अल्लाह ताला की रहमत है, और मेहमान जो आता है वो अपने साथ अपना रिस्क भी लेके आता है, ये भी हम सुनते आए हैं। लेकिन आजकल के दौर में ना मेहमान नवाजी के अलावा भी बहुत सारी शो ऑफ और सोशल प्रेशर के चक्कर में ना हम बहुत अच्छी अच्छी दावतें भी कर देते हैं, बहुत अच्छे अच्छे खाने पका देते हैं। चलिए जी उसकी दावत भी कर देंगे, सारे ख़ानदान उसकी दावत की, हम लोग नहीं करेंगे तो वो क्या सोचेगा, और शो ऑफ भी करते हैं, और इस चक्कर में ना हमारा बजट बिल्कुल तबाह हो जाता है, डिस्टर्ब हो जाता है। क्योंकि हम लोग मिडिल क्लास जो घर है ना उसमें बिल्कुल छोटा सा बजट होता है, बिल्कुल सीधा सादा सा, उसमें अगर कोई खींचातानी की जाए ना तो वो हमारा पूरा हफ्ता ख़राब हो जाता है। तो इसलिए कोशिश किया करें ना कि अगर आपने किसी की दावत करनी है तो अपने बजट में पहले उसको शामिल किया करें कि हाँ जी आया हमने इस महीने या इस हफ्ते किसी की दावत करनी है, तो उस हिसाब से भी चीज़ों को मेंटेन कर सकता है। लेकिन जो अचानक की फजूल दावतें होती हैं और फजूल खाने जो एकदम हम बना कर डिशेस तैयार कर लेते हैं ना वो हमारे पूरे बजट को डिस्टर्ब कर देती हैं, और हम लोग कहते हैं खैर खाना तो खाना ही है ना, तो
یہ جو خیر ہوتی ہے نا، یہ ہماری بعض اوقات ہمارے بڑے کام تباہ کر دیتی ہے۔ تو اس خیر کو اپنی زندگی سے نکال لیں اور کوشش کیا کریں کہ اپنے آپ کو بالکل کنجوسی بھی نہیں ہے لیکن کفایت شعاری جو ہے نا، اس کا بھی اللہ تعالیٰ نے ہمیں حکم دیا ہے کہ ہم کفایت شعاری سے چلیں، نہ بہت زیادہ اور نہ بہت کم، بس ماڈریٹ زندگی جو ہوتی ہے نا، وہ بڑی زبردست قسم کی زندگی ہوتی ہے۔ اچھا، اور تیسری اور سب سے امپورٹنٹ بات ہے نا، وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی، اور وہ ہم لوگ اس چیز کو تو لاتے ہی نہیں ہے کسی کھاتے میں۔ اکثر اوقات میں نے اپنے گھروں میں دیکھا کہ جی کھانے کے لیے کچھ ہے یا نہیں ہے، جی روئے جا رہے ہیں، جی ہمارے حالات بہت خراب ہیں، بہت خراب ہیں، لیکن جب ہم دیکھیں نا کہ وہ بچوں کو پیسے دینے کا ٹائم آتا ہے نا، 100 50 روپے ایک ٹائم کے پکڑائے جا رہے ہوتے ہیں، اور اپنے بچوں کو نا ایک تھوڑا سا ڈیل کر کے نا، تھوڑا سا بچوں کو سمجھایا جائے کہ بیٹا ہمارا بجٹ اتنا اجازت نہیں دیتا، آپ اس طرح ایسے کر لیں، اس چیز پہ راضی ہو جائیں اور نیکسٹ ٹائم آپ کو میں یہ چیز لے دوں گی۔ لیکن اکثر اوقات ایسا ہوتا ہے نا کہ بچوں کی بے جا ضد ہوتی ہے نا، وہ ہم اس کو مان لیتے ہیں اور بار بار پیسے دینا، ذرا سا بچہ رویا جی اس کو بہلانے کے بجائے جی آپ پیسے لے لو اور جا کے چیز لے آؤ، بس پھر وہ بچے کی عادت ہی بن جاتی ہے، وہ بات کوئی ہوتی نہیں ہے، بچہ رونا شروع ہو جاتا ہے، اور جب تک اس کو 10 20 30 روپے پکڑائے نہ جائیں، بچے کے جو ہے نا وہ زبان کہتے ہیں نا تالو کے ساتھ لگتی ہی نہیں ہے۔ تو یہ جو بچوں کی بے جا ضد ہوتی ہے نا، اور وہ پھر اس چیز پہ عادی ہو جاتے ہیں، پھر کہتے ہیں مجھے بار بار چاہیے، مجھے بار بار چاہیے۔ میری جو چھوٹی بیٹی ہے نا، وہ بھی اکثر اوقات ایسے کرتی ہے، مما جی مجھے یہ چیز چاہیے، مما مجھے یہ چیز چاہیے، اور مجھے اتنی ہنسی آتی ہے، میں نے کہا آپ چھوٹی سی ابھی 2 سال کی پوری ہیں لیکن اس کو ہر چیز چاہیے۔ تو ہم کھلے دل سے اور پیار میں بچوں کی اس عادت کو بگاڑ بھی رہے ہوتے ہیں، لیکن اصل میں یہ پیسے کا ویسٹ ہے، اور اپنی جو بچوں کی نا عادت بہت زیادہ خراب ہو جاتی ہے۔ اگر ان کا منتھلی یا ویکلی ہمیں بچوں کا پاکٹ منی سیٹ کر دیا جائے کہ بیٹا آپ نے یہ پیسے لینے ہیں اور اس کے بعد آپ کے پاس کوئی پیسے نہیں ملیں گے، آپ چاہے ان کو منتھلی لگاؤ چاہے ویکلی لگاؤ، جس حساب سے لگاؤ، اس طرح بچوں کے اندر احساس ذمہ داری بھی پیدا ہوتا ہے، اور جو پیسے کا ضیاع کرنے کا ان کا جو ذہن بنا ہوا ہوتا ہے نا، وہ بھی ختم ہو جاتا ہے، اور ان کی جو ضد ہوتی ہے ختم ہو جاتی ہے۔ بچوں کو فائدہ نہیں ہوتا بار بار چیزیں کھانے سے، لیکن ان کو بار بار پیسے مانگنے کی ایک عادت سی بن جاتی ہے، پھر وہ دیکھتے نہیں ہے کہ پاس کون بیٹھا ہوا ہے کون نہیں بیٹھا ہوا، کوئی آیا ہے کوئی گیا ہے، کوئی مہمان ہے، بس وہ سب کے سامنے ایک عجیب سی ضد کرتے ہیں، جی پیسہ چاہیے، ہمیں پیسے چاہیے، ہم نے چیز لانی ہے، اور وہ پھر ضد میں ماں بھی بہت زیادہ اس پہ چڑچڑی پن کا شکار ہو جاتی ہے، اور بچے بھی پھر بعض اوقات ماں ان کو مارنے تک آ جاتی ہے، اور میرے ساتھ بھی بعض اوقات ایسے ہی ہوتا ہے، مجھے اتنا غصہ آتا ہے، اور اکثر اوقات یہ لاڑ جو ہوتے ہیں نا، یہ دادی اور نانی کی طرف سے دیے جاتے ہیں، تو وہ کہتی ہیں خیر ہے، لیکن تھوڑا سا اپنے آپ کو ڈیل کر کے چلنا چاہیے، اور اپنے آپ کو سمجھانا چاہیے، بڑوں کے ساتھ بات کرنی چاہیے کہ آپ لوگوں نے ان کو اس ٹائم پیسے دینے ہیں، اس طرح بچوں کی عادت بھی بڑی بہترین رہتی ہے۔ خیر بچوں کے ناز نخرے دادیاں نانیاں نہیں اٹھائیں گی تو کون اٹھائے گا، لیکن بچوں کے ناز نخرے اٹھانے میں اس بات کا ضرور خیال رکھنا چاہیے کہ بچوں کی عادت نہ خراب ہو، بچے تباہ نہ ہو۔ تو یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی ہیں جن کو ہم شاید اپنی زندگی میں سمجھنے کی ضرورت ہے، کہ کہیں نہ کہیں ہم لوگ ان باتوں میں آ کر اپنے پیسے کا ویسٹ کر دیتے ہیں، اور یہ جو پوائنٹ ہے نا، ان میں ہم جو پیسہ ویسٹ کرتے ہیں نا، اس کو میرے خیال سے اپنے بجٹ میں نہیں لاتے، اور ہم اس کا بالکل نہیں رکھتے، ہم بس بجٹ میں اپنے گیس بجلی پانی اور ایسی چیزوں کو لاتے ہیں جن کو بس چیز سامنے ہمیں نظر آتی ہے، لیکن چپ کے یہ آتے ہماری شاید باتوں کو خراب بھی، ہمارے پورے بجٹ کو خراب کر رہی ہوتی ہیں، اور پھر ہم سوچتے ہیں کہ پیسہ کہاں چلا گیا۔ تو آج اب سے اپنے خرچ پر ہم نے دھیان دینا ہے، اور فضول کی چیزوں کو جو ہے نا ہم نے نوٹ کر کے کاپی پر لکھنا ہے، تو ہمیں خود بخود سمجھ آ جائے گی کہ ہم کتنا پیسہ انجانے میں ضائع کر رہے ہیں۔ تو آج سے اپنے پیسے کا حساب رکھے گا، اور مجھے ضرور بتائیے گا کہ میری کون سی بات آپ کو اچھی لگی، اور مجھے پیارا سا کمنٹ ضرور کیجیے گا کہ آپ میری بات سے کتنا ایگری کرتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں کسی اچھی سی سوچ کے ساتھ، کسی اچھی سی بات کے ساتھ، اور کسی اپنے اچھے سے ایکسپیرینس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔